नवाजुद्दीन की न्यू मूवी हड्डी का ट्रेलर तो आप सब लोग देख ही चुके होंगे। आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ ये मूवी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि एक लाश को शमशान घाट लेके जाया जा रहा होता है। वहाँ पर पुलिस इस लाश को जलाने से इनकार कर देती है, तो नवाजुद्दीन उन सबको भड़का देता है और सब लोग आपस में लड़ने लगते हैं। और इसी बीच नवाजुद्दीन वहाँ से अपने दोस्त के साथ भाग जाता है और हम देखते हैं कि नवाजुद्दीन का इस मूवी में नेम हड्डी है। पुलिस उनके पीछे पड़ जाती है लेकिन वो भागने में कामयाब हो जाते हैं और टीवी में पुलिस बताती है कि जगह जगह नाकाबंदी लगा दी गई है और बहुत से लोग स्मगलिंग कर रहे हैं लाशों की। हड्डी का धंधा यहाँ पे चौपट होने की वजह से वो अपने दोस्त के साथ उस जगह को छोड़ के कहीं और जाने का फैसला करता है, लेकिन जब वो अंदर देखता है तो बस के सभी मुसाफिर सो जाते हैं और नवाजुद्दीन अपने दोस्त को बस से धक्का देके कत्ल कर देता है। यहाँ हम पे रिवील होता है कि इस मूवी का नाम हड्डी है। नवाजुद्दीन का नाम भी हड्डी है क्योंकि वो हड्डियों की स्मगलिंग करता है। सुबह होने पर हड्डी नोएडा पहुंच जाता है। वो चाय पीते दौरान देखता है कि इरफान रिजवी, जो कि ट्रांसजेंडर का एक सपोर्टर होता है, वो बताता है कि प्रमोद अलावत ने किंडर समाज के सभी लोगों को उनके घरों से बेदखल कर दिया। हड्डी यहाँ से उठते ही इरफान के ऑफिस के बाहर उसे चुपके चुपके देखता है और वो बहुत से फ्लैशबैक्स देखता है, लेकिन आगे कुछ नहीं दिखाया जाता। और दूसरी तरफ हमें एक आदमी जूना दिखाया जाता है जो कि ट्रांसजेंडर के रूप में एक पुलिस ऑफिसर की गाड़ी में होता है। पुलिस ऑफिसर उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता है। जूना सेल्फ डिफेंस में उसको मारने लगता है और दोनों की बहुत लड़ाई होती है। इसी बीच होता यह है कि हड्डी वहां आकर एक ही झटके में उस पुलिस ऑफिसर को मार गिराता है, जिससे जूना बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाता है और उसको अपने साथ लेके जाने के लिए अपने साथियों से रिक्वेस्ट करने लगता है। और उसके दोस्त सभी मिलकर उसको अपने ठिकाने पर ले जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो अपने ठिकाने पर हड्डी को भी ले जाते हैं, जहाँ पर जाके वो हड्डी को एक कमरे में बंद कर देते हैं क्योंकि उनका बॉस बहुत ज़्यादा खड़ूस होता है। वो नए लोगों को रखने के बिल्कुल भी हक में नहीं होता। इंदर, जो कि यहाँ का बॉस है, वो सत्तू, ये जो गोला मोला सा बंदा फिर रहा है, इसको बोल के हड्डी की खूब पिटाई लगवाता है और पूछता है हड्डी को कि तू कौन है। हड्डी बताता है कि वो इलाहाबाद में उनकी हड्डियों की स्मगलिंग का काम संभालता था अपने दोस्त मलखान के साथ। तो इंदर पूछता है मलखान कहाँ है। हड्डी कहता है कि मलखान तो भाग गया। हड्डी बताता है कि वो इलाहाबाद में सकून के साथ उनका हड्डियों का कारोबार देखा करता था। ये सुनकर इंदर उसे पिटवाना बंद कर देता है और अपने दोस्त को कॉल करता है। उसे पूछता है कि हड्डी कैसा आदमी है, जिस पे उसे उसका दोस्त बताता है कि हड्डी अच्छा है और तुम्हें मालामाल कर दे। इंदर प्रमोद के असिस्टेंट विवेक से मिलता है और उसे बताता है कि वो अपनी एक फैक्ट्री खोलेगा और इसके साथ साथ वो इस साल के चुनाव में हिस्सा लेना चाहता है, जिस पे विवेक बोलेगा कि काम हो जाएगा और इंदर से 5 करोड़ मांगेगा। अगले दिन हम देखते हैं कि प्रमोद, इंदर और हड्डी एक सेमिनार में गए हुए होते हैं, जिसमें वो बोलेगा कि नोएडा को अच्छी सिटी बनाने के लिए वो सारे ट्रांसजेंडर को बाहर फेंकवा देगा। वहाँ एंट्री होती है बहुत से ट्रांसजेंडर्स की, जो कि बोलते हैं कि उन्हें अलावत ने उनके घर से बेदखल कर दिया और बदले में पैसे देने की बात की। अलावत ये सब सुन के शॉक रह जाता है क्योंकि उसका भांडा फूट रहा था। साथ ही हड्डी की एंट्री होती है, वो ट्रांसजेंडर फीमेल बनकर आता है, तो अलावत उसे देख के शॉक हो जाता है। जैसे ही हड्डी आता है तो वो ट्रांसजेंडर फीमेल से बात करते हुए उसको एक जोर का चमाटा मार देता है, जिससे वो सब भड़क जाते हैं। लेकिन हड्डी, जो कि यहाँ पे एक फीमेल बना हुआ है, वो इन सबको खूब धुलाई करने के बाद वहां से भगा देता है। प्रमोद जब इनके बीच में आता है तो उसको सर पे चोट लग जाती है और वह हड्डी को डांटते हुए बोलता है कि तुमने सभी ट्रांसजेंडर को जान से क्यों नहीं मार दिया। साथ ही कैमरामैन आता है तो अलावत एक स्माइली पोज देता है और हड्डी को बोलता है कि वही ट्रांसजेंडर को यहाँ से भगा दे वरना अच्छा नहीं होगा। सीन शिफ्ट होती है पार्टी पर, जो कि प्रमोद अलावत की बेटे की बर्थडे में दी जा रही होती है, जिसमें हड्डी लोग सब सज धज के आते हैं। वहाँ पे विवेक की डेथ हो जाती है और सब लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, सब नशे में धुत होते हैं। अगले दिन जब अलावत को पता लगता है तो वो इन सब पे बहुत गुस्सा करता है, अपने बेटे को भी बहुत सुनाता है और सत्तू को तो कानों से पकड़ के सुनाता है और बोलता है कि अब हमें को 10 करोड़ देना पड़ेगा। और हड्डी को बोलता है कि क्या तुम विवेक के बेटे को उसके घर घुस के मार सकते हो। तो हड्डी बोलता है मैं कर दूंगा। मैं जा रहा हूँ डिटॉक्स के लिए। कोर्ट में पेशी होने से पहले मित्रा के लौंडे को निपटाना है। और मैं निपटा दूंगा। मूड में आए हुए आदमी को लूटना नहीं है, घर में घुस के कत्ल करना है, कर लेगा, मैं कर लूंगा। हड्डी विवेक के घर पहुंच जाता है और वहां पे एक चिट्ठी पकड़ाता है सिक्योरिटी गार्ड को, जिस पे लिखा होता है कि मैं तुम्हारे बाप के कातिल को जानती हूँ। उसको अंदर आने की इजाज़त मिल जाती है और विवेक की बेटा पूछता है कि तुम कैसे मेरे बाप को जानती थी।
ہڈی بولتا ہے میں تمہارے باپ کی جی ایف تھی اور گن نکال لیتا ہے۔ یہاں پہ ہڈی آیا تو علاوت کے کہنے پر ہوتا ہے، لیکن اس کا پلان تو کچھ اور ہی ہوتا ہے۔ وہ بولتا ہے کہ تم ہرگز بھی اپنا کیس واپس نہیں لو گے کیونکہ میں نے ہی تمہارے باپ کو زہر دیا تھا، میں نے وہ ڈرنک اس کے لیے نہیں بنائی تھی، علاوت کے بیٹے کے لیے وہ ڈرنک تیار کی تھی اور تمہارا باپ بیچ میں آ گیا اور اب تم کیس نہیں لو گے ہرگز بھی واپس۔ علاوت کو شک نہ ہو اس لیے وہ وویک کے بیٹے پر گولی چلا دیتا ہے۔ اس وجہ سے وہاں پہ موجود سارے گارڈز الرٹ ہو جاتے ہیں اور ہڈی کو بھی اس کے بیچ میں ایک گولی لگ جاتی ہے اور اس کے ساتھ ہڈی جاگتا ہے ایک فلیش بیک کے ساتھ جس میں اس کا جینڈر چینجنگ آپریشن ہو رہا ہوتا ہے۔ ہڈی اپنے بچپن کا سمے دیکھتا ہے جس میں اسے گاؤں والے خوب پیٹتے ہیں کیونکہ وہ ایک ٹرانسجینڈر تھا، لیکن اب ہڈی نے اپنے محبت عرفان کی خاطر اپنا جینڈر چینجنگ آپریشن کروا لیا تھا، جس کی وجہ سے اماں اسے بولتی ہے کہ اب تم 40 دن کے لیے اس سے بالکل بھی نہیں ملو گے۔ روتی اماں کے پاس ہڈی کی دادی بچپن ہی میں ہڈی کو وہاں چھوڑ گئی تھی۔ روتی اماں نے اس کا بہت خیال رکھا تھا اور پھر وہ ہڈی کا آپریشن کے بعد بھی بہت خیال رکھتی ہے۔ سب لوگ بہت خوش ہوتے ہیں اور ہر طرف خوشی کا ماحول چھایا ہوا ہوتا ہے، لیکن ہڈی کو اس آپریشن سے بہت تکلیف ہوتی ہے اور آخرکار 40 دن کے بعد ایک گرینڈ فنکشن رکھا جاتا ہے جس میں ہڈی کو ایک پراپر لڑکی یعنی ہریکا کا رول میں دکھایا جاتا ہے کیونکہ وہ بچپن ہی سے ایک لڑکی بننا چاہتی تھی اور عرفان اس سے بہت محبت کرتا تھا۔ ہڈی کی جینڈر چینجنگ کے بعد سارے فنکشن کیے جاتے ہیں، ہلدی کا فنکشن ہوتا ہے اور اس کو شیشے میں اس کا منہ بھی دکھایا جاتا ہے۔ وہ ہریکا کا بن کے بہت زیادہ خوش ہوتی ہے اور فائنلی اسے اس کی محبت ملنے ہی والی ہوتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ خوشی کا ماحول چھایا ہوا ہوتا ہے اور سب بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو ہڈی جو کہ ہریکا ہے یہاں، وہ بولتا ہے عرفان سے کہ کیا وہ دونوں اب شادی کر لیں کیونکہ وہ شادی کے لیے بالکل تیار ہوتی ہے، جس پہ عرفان مان جاتا ہے اور دونوں مل کر کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ سب انہی کے لیے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، لیکن یہ خوشی کا وقت زیادہ دیر کے لیے نہیں تھا۔ اس کے بعد ایک بہت بڑا طوفان آتا ہے علاوت کی شکل میں۔ علاوت اماں کو دھمکاتا ہے کہ وہ گھر خالی کر دیں، لیکن اماں نہیں مانتی۔ ہم دیکھتے ہیں علاوت کے ساتھ اندر اور ستو بھی ہیں۔ اماں اس پیپرز کو لے کے آگ لگا دیتی ہے جس پر علاوت بھڑک جاتا ہے اور اماں کا سر اسی سیکنڈ میں قلم کر دیتا ہے، جسے دیکھ کر ہریکا جو کہ شادی کے جوڑے میں چھپی ہوئی ہوتی ہے وہ شوک ہو جاتی ہے اور اماں وہیں پر مر جاتی ہے۔ سب یہ دیکھ کے بہت دکھی ہوتے ہیں، لیکن علاوت تو یہ سب انجوائے کرنے کے لیے اپنے ہیڈ فونز لگا لیتا ہے اور سانگز لگا کے وہاں پہ خوب قتل و غارت کرواتا ہے۔ یہ سب ہریکا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اور وہ یہ سب دیکھ کے بہت زیادہ صدمے میں چلی جاتی ہے کیونکہ اس کے ساتھ ہی اس کے آنکھوں کے سامنے مر رہے تھے۔ تو بس اسی دن کے بعد ہڈی دوبارہ سے ہریکا سے ہڈی بن جاتا ہے اور بہت روتا ہے، بہت چیختا چلاتا ہے۔ عرفان جب اوپر دیکھتا ہے تو وہ لوگ عرفان کو بھی گولی مار دیتے ہیں۔ ہڈی یہ سب دیکھ کر ایک صدمے میں ہی تھا کہ وہ دیکھتا ہے کہ عرفان بھی اب نہیں رہا، لیکن عرفان بچ جاتا ہے اور ہڈی بہت روتا ہے اور بدلہ لینے کی ٹھان لیتا ہے۔ ادھر ادھر کے لوگوں سے پوچھنے پہ ہڈی کو معلوم پڑتا ہے کہ اندر نے یہ سب کچھ جان بوجھ کے کروایا ہے تاکہ وہ یہاں پر ایک بہت بڑی کیمیکل فیکٹری کھول سکے، اور اسی دن سے ہڈی ان کی ناکامیابی کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع کر دیتا ہے اور ان کے ہڈیوں کے کاروبار کو جوائن کر لیتا ہے تاکہ وہ آسانی سے ان تک پہنچ سکے اور ان کو ختم کر سکے۔ یہیں سے وہ ہریکا سے ہڈی بننے کا سفر شروع کر دیتا ہے۔ ہڈی سب سے پہلے اندر کے ساتھیوں کو اسی کے خلاف کرنا شروع کر دیتا ہے کیونکہ اندر اپنے ساتھیوں کو بہت کم پیسے دیتا تھا، اور دوسری طرف پرمود کو بھی ہڈی پر شک ہو گیا تھا۔ وہ اپنے ایک پولیس ساتھی سے ہڈی کی جانکاری لینے کے لیے کہتا ہے۔ پولیس والا ہڈی کی ساری انفو نکال کر دے دیتا ہے اندر کو۔ اندر جان بوجھ کر ستو کے سامنے اس کی فیکٹری کی باتیں کرنے لگتا ہے کہ اندر بہت پیسہ کماتا ہے اور آپ کو بہت کم دیتا ہے۔ ہڈی پولیس والے کے ساتھ جب اس فیکٹری میں جاتا ہے تو ستو چپ کے ان کے پیچھے چلا جاتا ہے کیونکہ وہ بھی یہ سب دیکھنا چاہتا تھا۔ ہڈی پولیس والے کو بتاتا ہے کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے۔ ستو بھی ان کے پیچھے آتا ہے۔ ستو دیکھتا ہے کہ وہاں پہ بہت سی ڈیڈ باڈی تھی۔ ہڈی اس پولیس والے کو بتا رہا ہوتا ہے کہ یہاں پہ بہت سی ڈیڈ باڈیز کو لایا جاتا ہے اور ان کی ہڈیوں کو پگھلا کر صرف ان ہڈیوں کو بچا لیا جاتا ہے اور بعد میں ان ہڈیوں کو پالش کر کر بھیجا جاتا ہے چائنا، اور چائنا سے وہاں پہ کوریا بھیجا جاتا ہے کیونکہ وہاں پہ کاسمیٹک پروڈکٹس بنتے ہیں، اور لیبارٹریز میں اور بہت سی سائنس لیبس میں بھی ان ہڈیوں کے ڈھانچوں کو بھیجا جاتا ہے۔ اور ہڈی ستو کو یہ بھی بتاتا ہے کہ پرمود تو اندر کو بہت پیسے دیتا ہے مگر اندر پارٹی کی ٹکٹ کی لالچ کی وجہ سے اپنے ساتھیوں کو بہت کم پیسے دیتا ہے۔ ستو بھاگتا ہے اور اندر سے لڑنے لگتا ہے مگر اندر ستو کو ایموشنل بلیک میل کر لیتا ہے اور بولتا ہے کہ آئندہ کے بعد پیسے ہاف آف ہوں گے۔ ہڈی سیکرٹری کے بیٹے کو اندر اور پرمود کے بلیک بزنس کی ساری انفارمیشن دے دیتا ہے اور سیکرٹری کا بیٹا اس کو سوشل میڈیا پہ ڈال دیتا ہے۔ پرمود اندر کو حکم دیتا ہے کہ وہ سیکرٹری کے بیٹے کو فوری طور پر قتل کر دے۔ اندر سیکرٹری کے بیٹے کو مارنے کے لیے نکل جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ اس کو مارتا ہے ساتھ ہی ہڈی بھی اندر کو قتل کر دیتا ہے کیونکہ ہڈی کو اندر کو قتل کرنے کے لیے ستو نے بولا تھا اور ستو کو
इंद्र को कत्ल करने के लिए प्रमोद ने बोला था। जैसे ही हड्डी फैक्ट्री पहुंचता है तो वो देखता है कि सत्तू और चूना के बीच में भी लड़ाई हो रही होती है पैसों को लेकर। हड्डी देखता है कि किसी तरह सत्तू ने चूना को मार दिया होता है और हड्डी ये देखकर बहुत सेटिस्फाई होता है क्योंकि वो चाहता है वही हो रहा होता है। हड्डी तो खुश था, लेकिन जैसे ही वहाँ पे प्रमोद आता है और हड्डी को हक करता है क्योंकि उसको हड्डी के सारे असलियत और सच के बारे में पता लग चुका था कि वो यहाँ उनको तबाह करने आया है। एकदम से प्रमोद हड्डी को फ्लोर पे फेंक देता है और उस पर गोलियां चलाने लगता है और उसे बोलता है कि वो सामने देखे। जैसे ही हड्डी सामने देखता है तो वो देखता है कि एक स्किन पिघलाने वाली मशीन में उन्होंने एक आदमी को रखा होता है। वो आदमी और कोई नहीं बल्कि इरफान होता है। इरफान को देख के तो हड्डी की जान ही निकल जाती है। वो प्रमोद से बहुत रिक्वेस्ट करता है लेकिन प्रमोद उसकी एक नहीं सुनता। हड्डी की आंखों के सामने ही इरफान की तड़फ तड़फ कर मौत हो जाती है। हड्डी बहुत रोता है, बहुत रिक्वेस्ट करता है और आखिरकार हड्डी के हाथ में इरफान की खोपड़ी आ जाती है और प्रमोद हड्डी को आखिरी गोली मारकर वहां से चला जाता है। और फिर हमें काफ़ी समय बाद का वक्त दिखाया जाता है जिसमें प्रमोद हवन कर रहा होता है और अचानक एंट्री होती है हड्डी की। उसके साथ बहुत से ट्रांसजेंडर आए होते हैं और वो एक एक करके प्रमोद के सभी गार्ड्स को मार देता है। और फिर आती है प्रमोद की बारी, जिसे वो चुन चुन कर बदले लेता है और उसे बहुत बुरी तरह से पीटने लगता है। और प्रमोद भी हड्डी को बहुत बुरी तरीके से मारता है, लेकिन हड्डी कहता है कि मैं मरता नहीं। और आखिरकार वो प्रमोद को मार देता है, जिस तरह से बेरहमी से उसने उसकी अम्मा को मारा था। और इस तरह से उसका बदला पूरा होता है और वो बताता है कि लोग किन्नरों से क्यों डरते हैं, क्योंकि उनका बदला बहुत बुरा होता है। और यहीं पे मूवी ख़त्म हो जाती है। अगर आपको मेरी मूवी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।